सिकंदर उस्मान के साथ होने वाली इस गुफ्तगू के बाद वो सारी रात इस तमाम मामले के बारे में सोचता रहा। पहली बार उसे हल्का सा अफसोस और पछतावा हुआ था। उसे हिमामा हाशिम को उसके कहने पर फ़ौरन तलाक दे देनी चाहिए थी। फिर शायद वो जलाल के पास चली जाती और वो दोनों शादी कर लेते। इमामा के लिए बेहद नापसंदीदगी रखने के बावजूद उसने पहली बार अपनी गलती तस्लीम की। उसने दोबारा मुझसे रब्ता नहीं किया। वो तलाक लेने के लिए कोर्ट नहीं गई। उसके ख़ानदान वाले अभी तक उसको ढूंढ नहीं सके। वो जलाल अंसा के पास भी नहीं गई। तो फिर आखिर वो गई कहाँ? क्या उसके साथ कोई हादसा? वो पहली बार बहुत संजीदगी से, किसी नाराज़गी या गुस्से के बगैर उसके बारे में सोच रहा था। ये तो मुमकिन नहीं है कि वो मुझसे इतनी शदीद नफ़रत और नापसंदीदगी रखने के बाद मेरी बीवी के तौर पर कहीं खामोशी की ज़िंदगी गुजार रही हो। फिर आखिर क्या वजह है कि मामा किसी के साथ भी दोबारा रब्ता नहीं कर रही? अब तक जब 1 साल से ज़्यादा गुजर गया है, क्या वाकई वो हादसे का शिकार हो गई है? क्या हादसा पेश आ सकता है उससे? उसके बारे में सोचते सोचते उसकी जहनी रवा एक बार फिर बहकने लगी। अगर कोई हादसा पेश आ गया तो मैं क्या करूं? वो अपने रिस्क पर घर से निकली थी और हादसा तो किसी को भी किसी भी वक्त पेश आ सकता है। फिर मुझे इसके बारे में इतना फिक्रमंद होने की क्या ज़रूरत है? पापा ठीक कहते हैं, जब मेरा उसके साथ कोई ताल्लुक़ नहीं है तो फिर मुझे उसके बारे में इतना तजस्सुस भी नहीं रखना चाहिए, ख़ास तौर पर एक ऐसी लड़की के बारे में जो इस हद तक एहसान फरामोश हो, जो अपने आप को दूसरों से बेहतर समझती हो और जो मुझे इतना घटिया समझती हो कि उसके साथ जो भी हुआ होगा ठीक ही हुआ होगा। वो इसी काबिल थी। उसने उसके बारे में हर ख्याल को जहन से झटकने की कोशिश की। कुछ देर पहले की तासुफ आमेज़ संजीदगी वो अब महसूस नहीं कर रहा था, ना ही उसे अब किसी किस्म के पछतावे का एहसास था। वो वैसे भी छोटी मोटी बातों पर पछताने का आदी नहीं था। उसने सुकून के आलम में आंखें बंद कर ली। उसके जहन में अब दूर दूर तक कहीं इमामा हाशिम का तस्वुर मौजूद नहीं था। कभी वैन डैम गए हो? उस दिन यूनिवर्सिटी से निकलते हुए माइक ने सालार से पूछा। एक दफ़ा। कैसी जगह है? माइक ने सवाल किया। बुरी नहीं है, सालार ने तबसरा किया। इस वीकेंड पर वहाँ चलते हैं। क्यों? मेरी गर्लफ्रेंड को बहुत दिलचस्पी है उस जगह में, वो अक्सर जाती है, माइक ने कहा। तो तुम्हें तो फिर उसके साथ ही जाना चाहिए, सालार ने कहा। नहीं, सब लोग चलते हैं, ज़्यादा मज़ा आएगा, माइक ने कहा। सब लोगों से तुम्हारी क्या मुराद है? इस बार दानिश ने गुफ्तगू में हिस्सा लिया। जितने दोस्त भी हैं सब, मैं, सालार, तुम, सेठी और साद को रहने दो। वो नाइट क्लब के नाम पर कानों को हाथ लगाने लगेगा या फिर एक लंबा चौड़ा आवाज़ देगा, सालार ने मुदाखलत की। तो फिर ठीक है, हम लोग ही चलते हैं, दानिश ने कहा। एंड्रा को भी इनवाइट कर लेते हैं, सालार ने अपनी गर्लफ्रेंड का नाम लिया। इस वीकेंड पर सब वहाँ गए और 3-4 घंटों तक इन्होंने वहाँ खूब एंजॉय किया। अगले रोज़ सालार सुबह देर से उठा। वो अभी लंच की तैयारी कर रहा था जब साद ने उसे फ़ोन किया। अभी उठे हो? साद ने उसकी आवाज़ सुनते ही कहा। हाँ, 10 मिनट पहले। रात को देर तक बाहर रहे होगे इसलिए, साद ने अंदाज़ा लगाया। हाँ, हम लोग बाहर गए हुए थे। सालार ने दानिस्ता तौर पर नाइट क्लब का नाम नहीं लिया। हम लोग कौन? तुम और सेंड्रा? नहीं, पूरा ग्रुप ही, सालार ने कहा। पूरा ग्रुप? मुझे लेकर नहीं गए? मैं मर गया था, साद ने चिढ़कर कहा। तुम्हारा ख्याल ही नहीं आया हमें, सालार ने इत्मीनान से कहा। बहुत घटिया आदमी हो तुम सालार, बहुत ही घटिया। ये दानिश भी गया था? हम सब, माय डियर्स, हम सब, सालार ने इसी इत्मीनान के साथ कहा। मुझे क्यों नहीं लेकर गए तुम लोग? साद की खफकी में कुछ और इजाफा हुआ। अभी तुम बच्चे हो, हर जगह बच्चों को लेकर नहीं जा सकते, सालार ने शरारत से कहा। मैं भी आकर तुम्हारी टांगें तोड़ता हूँ, फिर तुम्हें अंदाज़ा होगा कि ये बच्चा बड़ा हो गया है। मजाक नहीं कर रहा यार, हमने तुम्हें साथ लेके जाने को इसलिए नहीं कहा क्योंकि तुम जाते ही नहीं। इस बार सालार वाकई संजीदा हुआ था। क्यों, तुम लोग दोज़ख में जा रहे थे कि मैं नहीं जा सकता? साथ के गुस्से में कोई कमी नहीं आई। कम से कम तुम उसे दोज़ख ही कहते। हम लोग नाइट क्लब गए हुए थे और तुम वहाँ को नहीं जाना चाहते। क्यों, मुझे वहाँ क्यों नहीं जाना था? साद के जवाब ने सालार को कुछ हैरान किया। तुम साथ चलते? ऑफ कोर्स, मगर तुम्हें वहाँ जाकर क्या करना था? ना तुम ड्रिंक करते हो, ना तुम डांस करते हो, फिर वहाँ जाकर तुम क्या करते? हमें नसीहतें करते? ऐसी बात नहीं है। ठीक है, ड्रिंक और डांस नहीं करता मगर आउटिंग तो हो जाती, मैं एंजॉय करता, साद ने कहा। मगर ऐसी जगहों पर जाना इस्लाम में जायज़ नहीं है, सालार ने चुपते हुए लहजे में कहा। साद चंद लम्हे कुछ कह ना सका। मैं वहाँ कोई गलत काम करने तो नहीं जा रहा था, तुमसे कह रहा हूँ सिर्फ आउटिंग की गर्ज से जाता। चंद लम्हों बाद उसने कदरें संभलते हुए कहा। ओके, अगली बार हमारा प्रोग्राम बनेगा तो मैं तुम्हें भी साथ ले जाएंगे। मैं कि मुझे पहले पता होता तो कल रात भी मैं तुम्हें साथ ले लेता। हम सब ने वाकई बहुत एंजॉय किया, सालार ने कहा। चलो, अब मैं क्या कर सकता हूँ? खैर, आज क्या कर रहे हो? साद अब उससे मामूल की बातें करने लगा। 10-15 मिनट तक उन दोनों के दरमियान गुफ्तगू होती रही। फिर सालार ने फ़ोन बंद कर दिया।
तुम इस वीकेंड पर क्या कर रहे हो? उस दिन साद ने सालार से पूछा। वो यूनिवर्सिटी के कैफेटेरिया में मौजूद थे। मैं इस वीकेंड पर न्यूयॉर्क जा रहा हूँ, सेंड्रा के साथ। सालार ने अपना प्रोग्राम बताया। क्यों? साद ने पूछा। उसके भाई की शादी है, मुझे इनवाइट किया है उसने। वापस कब आओगे? इतवार की रात को। तुम ऐसा करो कि मुझे अपने अपार्टमेंट की चाबी दे दो। मैं 2 दिन तुम्हारे अपार्टमेंट पर गुजारूंगा। कुछ असाइनमेंट्स हैं जो मुझे तैयार करने हैं और इस वीकेंड पर वो चारों घर ही होंगे। वहाँ बड़ा रश होगा, मैं तुम्हारे अपार्टमेंट में इत्मीनान से पढ़ लूँगा। साद ने कहा। ओके, तुम मेरे अपार्टमेंट में रह लेना, सालार ने कंधे उचकाते हुए कहा। उसे सेंड्रा के साथ जुम्मे की रात को निकलना था। सालार का बैग उसकी गाड़ी की डिक्की में था। ये एक इत्तेफाक ही था कि सेंड्रा को ऐन आखिरी वक्त में चंद काम निपटाने पड़ गए और वो जो सर शाम निकलने का इरादा किए बैठे थे, उनका प्रोग्राम हफ्ते की सुबह तक मुलतवी हो गया। सेंड्रा पेइंग गेस्ट के तौर पर कहीं रहती थी और वो उसके पास रात नहीं गुजार सकता था। उसे अपने अपार्टमेंट वापस आना पड़ा। रात को तकरीबन 11 बजे सेंड्रा को उसकी रिहाइश गाह पर ड्रॉप करने के बाद वो अपने अपार्टमेंट चला आया। उसने साद को एक चाबी दी थी, दूसरी चाबी उसके पास ही थी। वो जानता था कि साद उस वक्त बैठा पढ़ रहा होगा। उसने उसे डिस्टर्ब करना ज़रूरी नहीं समझा। वो अपार्टमेंट का बैरूनी दरवाज़ा खुलकर अंदर दाखिल हो गया। लॉन्ग रूम की लाइट ऑन थी। अंदर दाखिल होते ही उसे कुछ अजीब सा एहसास हुआ था। वो अपने बेडरूम में जाना चाहता था मगर बेडरूम के दरवाजे पर ही रुक गया। बेडरूम का दरवाज़ा बंद था मगर उसके बावजूद अंदर से उभरने वाले कहकों और बातों की आवाज़ें सुन सकता था। साद के साथ अंदर कोई औरत थी। वो जामिद हो गया। उसके ग्रुप में सिर्फ साद था जिसके बारे में उसका ख्याल था कि किसी लड़की के साथ उसके ताल्लुकात नहीं थे। वो जितना मजहबी आदमी था, उससे ये तवक्को की ही नहीं जा सकती थी कि वो अंदर दाखिल नहीं हुआ। कदरे बेयकीनी से वापस मुड़ गया और तब उसकी नज़र लॉन्ग रूम की टेबल पर रखी बोतल और ग्लास पर पड़ी। वहाँ से किचन काउंटर जहाँ खाने के बर्तन अभी तक पड़े हुए थे, वो मज़ीद वहाँ रुके बगैर उसी तरह खामोशी से वहाँ से निकल आया। उसके लिए ये बात नाकाबिले यकीन थी कि साथ वहाँ किसी लड़की के साथ रहने के लिए आया था। बिल्कुल नाकाबिले यकीन। जो शख्स हराम गोश्त ना खाता हो, शराब ना पीता हो, 5 वक्त की नमाज पढ़ता हो, हर वक्त इस्लाम की बात करता रहता हो, दूसरों के इस्लाम की तबलीग करता हो, वो किसी लड़की के साथ। अपार्टमेंट के दरवाजे को बाहर से बंद करते हुए वो इसी तरह शौक के आलम में था। बोतल और ग्लास तो यही जाहिर कर रहे थे कि उसने पी भी होगी और शायद खाना वगैरह भी खाया होगा। इसी फ्रिज और किचन में जहाँ का वो पानी तक पीने के लिए तैयार नहीं होता था, उसे हंसी आ रही थी। जो अपने आप को जितना अच्छा और सच्चा मुसलमान जाहिर करने या बनने की कोशिश करता दिखाई देता था, वो उतना बड़ा फ्रॉड होता है। एक ये शख्स था जो यूँ जाहिर करता था जैसे पूरे अमेरिका में एक ही मुसलमान है, और एक वो लड़की थी इमामा जो टेंट जितनी बड़ी चादर ओढ़ती थी और किरदार उसका ये था कि एक लड़के के लिए घर से भाग गई और बनते फिरते हैं सच्चे मुसलमान। नीचे अपनी गाड़ी में आकर बैठते हुए उसकी नज़र कुछ तनफ्फुर से सोचा, मुनाफिकत और झूठ की हद इन पर ख़त्म हो जाती है। वो गाड़ी पार्किंग से निकालते हुए बड़बड़ा रहा था। उस वक्त वो सेंड्रा के पास नहीं जा सकता था। इसने दानिश के पास जाने का फैसला किया। वो उसे कुछ हैरान होकर देख रहा था। सालार ने बहाना बना दिया कि वो बोर हो रहा था, इसलिए उसने दानिश के पास आने और वहाँ रात गुजारने का फैसला किया। दानिश मुतमईन हो गया। इतवार की रात को जब वो वापस न्यू हेवन अपने अपार्टमेंट आया तो साद वहाँ नहीं था। उसके फ्लैट में कोई भी ऐसे असरात नहीं थे जिससे ये पता चलता कि वहाँ कोई औरत आई थी। वाइन की वो बोतल भी अभी वहाँ नहीं थी। वो ज़ेरे लब मुस्कुराता हुआ पूरे अपार्टमेंट का तफसीली जायज़ा लेता रहा। वहाँ मौजूद हर चीज़ वैसे ही थी जैसे वो छोड़ कर गया था। सालार ने अपना सामान रखने के बाद साद को फ़ोन किया। कुछ देर रस्मी बातें करने के बाद वो मौजू पर आ गया। फिर अच्छी रही तुम्हारी स्टडीज़? असाइनमेंट बन गए? हाँ यार, मैं तो 2 दिन अच्छा खासा पढ़ता रहा। असाइनमेंट्स तकरीबन मुकम्मल कर ली हैं। तुम बताओ तुम्हारा ट्रिप कैसा रहा? साद ने जवाबन पूछा। बहुत अच्छा। कितनी देर में पहुंच गए थे वहाँ? रात को सफ़र करते हुए कोई प्रॉब्लम तो नहीं हुई? साद ने सरसरी से लहजे में पूछा। नहीं, रात को सफ़र नहीं किया। क्या मतलब? मतलब ये कि फ्राइडे की रात को नहीं, सैटरडे की सुबह गए थे हम लोग वहाँ, सालार ने बताया। फिर तुम सेंड्रा की तरफ रहे थे? नहीं, दानिश के पास। क्यों, यहाँ आ जाते अपने अपार्टमेंट पर। आया था, सालार ने बड़े इत्मीनान से कहा। दूसरी तरफ खामोशी छा गई। सालार दिल ही दिल में हंसा। साद के पैरों के नीचे से यकीनन उस वक्त ज़मीन निकल गई होगी। आए थे? कब? इस बार वो बेख्तियार हकलाया। 11 बजे के करीब। तुम उस वक्त किसी लड़की के साथ मसरूफ़ थे। मैंने तुम लोगों को डिस्टर्ब करना मुनासिब नहीं समझा, इसलिए वहाँ से वापस आ गया। वो अंदाज़ा कर सकता था कि साद पर इस वक्त सख्ता तारी हो चुका होगा। उसके वहम और गुमान में भी नहीं आ सकता था कि सालार इस तरह उसका भांडा फोड़ देगा। वैसे तुमने कभी अपनी गर्लफ्रेंड से मिलवाया नहीं? उसने मज़ीद कहा। साद को सांस लेने में जितनी वक्त हो रही थी वो अंदाज़ा कर सकता था। बस वैसे ही मिलवा दूंगा, उसने दूसरी तरफ से बेहद मदहम और माज़त खाना अंदाज में कहा। मगर तुम किसी से इसका जिक्र मत करना, उसने एक ही सांस में कहा। मैं क्यों जिक्र करूंगा? तुम्हें घबराने की ज़रूरत नहीं है। सालार उसकी कैफियत समझ सकता था। उसे उस वक्त साद पर कुछ तरस भी आ रहा था। उस रात साद ने चंद मिनटों बाद ही फ़ोन रख दिया।
سالار کو اس کی شرمندگی کا اچھی طرح اندازہ تھا۔ اس واقعے کے بعد سالار کا خیال تھا کہ سعد دوبارہ کبھی اس کے سامنے اپنے مذہبی عقیدت اور وابستگی کا ذکر نہیں کرے گا، مگر اسے یہ دیکھ کر حیرت ہوئی تھی کہ سعد میں کوئی تبدیلی نہیں آئی تھی۔ وہ اب بھی اسی شد و من سے مذہب پر بات کرتا، دوسروں کو ٹوک دیتا، نصیحتیں کرتا، نماز پڑھنے کی ہدایت دیتا، صدقہ خیرات دینے کے لیے کہتا، اللہ سے محبت کے بارے میں گھنٹوں بولنے کے لیے تیار رہتا، اور مذہب کے بارے میں بات کر رہا ہوتا تو کسی آیت یا حدیث کا حوالہ دیتے ہوئے اس کی آنکھوں میں آنسو بھی آ جاتے۔ تو اس کے گروپ کے لوگوں کے ساتھ اور بہت سے لوگوں ساتھ سے متاثر تھے اور اس کے کردار سے بہت مرعوب اور اللہ سے اس کی محبت پر رشک کا شکار۔ ایک مثالی مسلم جوانی کی مصروف زندگی میں بھی اس میں کوئی شک نہیں تھا کہ سعد بات کرنا جانتا تھا۔ اس کا انداز بیان بے حد متاثر کن تھا اور اس کے شناسہ لوگوں میں صرف سالار تھا جس پر اس کی نصیحت کوئی اثر نہیں کرتی تھی، جو اس سے ذرہ برابر بھی متاثر نہیں تھا، اور نہ ہی کسی رشک کا شکار جسے سعد کی داڑھی اس کی دین کے لیے استقامت کا یقین دلانے میں کامیاب ہوئی تھی، نہ ہی دوسروں کے لیے اس کا ادب و احترام، اس کا نرم انداز گفتگو۔ امامہ سے مذہبی لوگوں کے لیے اس کی ناپسندیدگی کا آغاز ہوا تھا۔ جلال نے اسے آگے بڑھایا تھا اور سعد نے اسے انتہا پر پہنچا دیا تھا۔ اس کا خیال تھا کہ مذہبی لوگوں سے بڑھ کر منافق کوئی دوسرا نہیں ہوتا۔ داڑھی رکھنے والا مرد اور پردہ کرنے والی عورت کسی بھی قسم کی بلکہ ہر قسم کی برائی کا شکار ہوتے ہیں، اور ان لوگوں سے زیادہ جو خود کو مذہبی نہیں کہتے۔ اتفاق سے ملنے والے تینوں لوگوں نے اس یقین کو مستحکم کیا۔ امامہ ہاشم، پردہ کرنے والی لڑکی، اور ایک لڑکے کے لیے اپنے منگیتر، اپنے خاندان، اپنے گھر کو چھوڑ کر رات میں فرار ہو جانے والی لڑکی۔ جلال انصر، داڑھی والا مرد، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت میں سرشار ہو کر نعتیں پڑھنے والا اور ایک لڑکی سے افیئر چلانے والا، اور پھر اسی بیچ رستے چھوڑ کر ایک طرف ہو جانے والا، پھر دین الگ دنیا الگ رکھ کر بات کرنے والا سعد۔ ظفر کے بارے میں اس کی رائے ایک اور واقعے سے اور خراب ہو گئی۔ وہ ایک دن اس کے اپارٹمنٹ پر آیا ہوا تھا۔ سالار اس وقت کمپیوٹر آن کیے اپنا کام کرتے ہوئے اس سے باتیں کرنے لگا۔ پھر اسے کچھ چیزیں لانے کے لیے اپنے اپارٹمنٹ سے قریبی مارکیٹ جانا پڑا اور اسے پیدل وہاں آنے جانے اور شاپنگ کرنے میں 30 منٹ لگے تھے۔ سعد اس کے ساتھ نہیں آیا تھا۔ جب سالار واپس آیا تو سعد کمپیوٹر پر چیٹنگ میں مصروف تھا۔ وہ کچھ دیر مزید اس کے پاس بیٹھا، گپ شپ کرتا رہا، پھر چلا گیا۔ اس کے جانے کے بعد سالار نے لنچ کیا اور پھر ایک بار اپنے کمپیوٹر پر آ کے بیٹھ گیا۔ وہ بھی کچھ دیر چیٹنگ کرنا چاہتا تھا، اور یہ ایک اتفاق ہی تھا کہ اس نے لاشعوری طور پر کمپیوٹر چلاتے ہوئے اس کی ہسٹری دیکھی۔ وہاں ان ویب سائٹس اور پیجز کی تفصیلات تھی جو کچھ دیر پہلے اس نے یا سعد نے دیکھی تھی۔ سعد نے چند ویب سائٹس کو دیکھا تھا، وہ پورنوگرافی سے متعلق تھی۔ اسے اپنی کسی دوسری دوست کے ان پیجز دیکھنے پر یا ان ویب سائٹس کو وزٹ کرنے پر حیرت ہوتی، نہ اعتراض۔ وہ خود ایسی ویب سائٹس کا وزٹ کرتا رہتا تھا، مگر سعد کے ان ویب سائٹس کو وزٹ کرنے پر اسے حیرانی ہوئی تھی۔ اس کی نظروں میں وہ کچھ اور نیچے آ گیا تھا۔ پھر تمہاری کیا پلاننگ ہے؟ پاکستان آنے کا ارادہ ہے؟ وہ اس دن فون پر سکندر سے بات کر رہا تھا۔ سکندر نے اسے بتایا تھا کہ وہ طیبہ کے ساتھ کچھ ہفتوں کے لیے آسٹریلیا جا رہے ہیں۔ انہیں وہاں اپنے رشتہ داروں کے ہاں ہونے والی شادی کی کچھ تقریبات میں شرکت کرنی تھی۔ آپ دونوں وہاں نہیں ہوں گے تو میں پاکستان آ کر کیا کروں گا؟ اسے مایوسی ہوئی۔ یہ کیا بات ہوئی؟ تم اپنی بہن بھائیوں سے ملنا، انیتا تمہیں بہت مس کر رہی ہے۔ سکندر نے کہا، پاپا میں ادھر ہی چھٹیاں گزاروں گا، پاکستان آنے کا کوئی فائدہ نہیں۔ تم ایسا کیوں نہیں کرتے کہ ہمارے ساتھ آسٹریلیا چلو؟ موئز بھی جا رہا ہے، انہوں نے اس کے بڑے بھائی کا نام لیتے ہوئے کہا۔ میرا دماغ خراب نہیں ہے کہ میں اس طرح منہ اٹھا کر آپ کے ساتھ چلوں۔ موئز کے ساتھ میری کون سی انڈرسٹینڈنگ ہے جو آپ مجھے اس کے ساتھ جانے کا بتا رہے ہیں؟ اس نے خاصی بیزاری کے ساتھ کہا۔ میں تمہیں مجبور نہیں کروں گا، اگر تم وہیں رہنا چاہتے ہو تو ایسا ہی صحیح، بس اپنا خیال رکھنا، اور دیکھو سالار کوئی غلط کام مت کرنا۔ انہوں نے اسے تنبیہ کی۔ وہ اس غلط کام کی نوعیت کے بارے میں اچھی طرح جانتا تھا، اور وہ یہ جملہ سننے کا اتنا عادی ہو چکا تھا کہ اب اگر سکندر ہر بار فون بند کرنے سے پہلے اسے یہ جملہ نہ کہتے تو اسے حیرت ہوتی۔ سکندر سے بات کرنے کے بعد اس نے فون کر کے اپنی سیٹ کینسل کروا دی۔ فون کا ریسیور رکھنے کے بعد صوفے پر لیٹ گیا اور چھت کو گھورتے ہوئے وہ یونیورسٹی بند ہونے کے بعد اگلے کچھ ہفتوں کی مصروفیات کے بارے میں سوچتا رہا۔ مجھے چند دن اسکینگ کے لیے کہیں جانا چاہیے یا پھر کسی دوسری اسٹیٹ کو وزٹ کرنا چاہیے۔ وہ منصوبہ بنانے لگا۔ ٹھیک ہے، میں کل یونیورسٹی سے واپس پر کسی ٹور آپریٹر سے ملوں گا، باقی کا پروگرام وہیں طے کروں گا۔ اس نے فیصلہ کیا۔ اگلے دن اس نے ایک دوست کے ساتھ مل کر اسکینگ کے لیے جانے کا پروگرام طے کر لیا۔ اس نے سکندر اور اپنے بڑے بھائی کو اپنے پروگرام کے بارے میں بتا دیا۔ چھٹیاں شروع ہونے سے ایک دن پہلے اس نے ایک انڈین ریسٹورنٹ میں کھانا کھایا۔ وہ کھانا کھانے کے بعد بھی کافی دیر تک وہاں بیٹھا رہا، پھر وہ ایک قریبی پب میں چلا گیا۔
کچھ دیر وہاں بیٹھنے کے بعد اس نے وہاں چند پیک پیے۔ رات 10 بجے کے قریب ڈرائیونگ کرتے ہوئے اسے اچانک متلی ہونے لگی۔ گاڑی روک کر وہ کچھ دیر کے لیے سڑک کے گرد پھیلے ہوئے سبزے پر چلنے لگا۔ سرد ہوا اور خنکی نے کچھ دیر کے لیے اسے نارمل کر دیا، مگر چند منٹوں کے بعد ایک بار پھر اسے متلی ہونے لگی۔ اسے اب اپنے سینے اور پیٹ میں ہلکا ہلکا درد بھی محسوس ہو رہا تھا۔ یہ کھانے کا اثر تھا یا پیک کا، فوری طور پر اسے اندازہ نہیں ہوا۔ اس کا سر بری طرح چکرا رہا تھا۔ یکدم جھکتے ہوئے اس نے بے اختیار کیا کی اور پھر چند منٹ اسی طرح جھکا رہا۔ معدہ خالی ہو جانے کے بعد بھی اس کو اپنی حالت بہتر محسوس نہیں ہوئی۔ سیدھا کھڑے رہنے کی کوشش میں اس کے پیر لڑکھڑا گئے۔ اس نے مڑ کر اپنی گاڑی کی طرف جانے کی کوشش کی، مگر اس کا سر اب پہلے سے زیادہ چکرا رہا تھا۔ چند گز دوری کھڑی گاڑی کو دیکھنے بھی اسے دقت ہو رہی تھی۔ اس نے بمشکل چند قدم اٹھائے، مگر گاڑی کے قریب پہنچنے سے پہلے ہی وہ چکرا کر زمین پر گر پڑا۔ اس نے اٹھنے کی کوشش کی، مگر اس کا ذہن تاریکی میں ڈوبتا جا رہا تھا۔ مکمل طور پر ہوش کھونے سے پہلے اس نے کسی کو اپنے آپ کو جھنجھوڑتے محسوس کیا۔ کوئی بلند آواز میں اس کے قریب کچھ کہہ رہا تھا۔ آوازیں ایک سے زیادہ تھیں۔ سالار نے اپنے سر کو جھٹکنے کی کوشش کی۔ وہ اپنے سر کو حرکت نہیں دے سکا۔ اس کی آنکھیں کھولنے کی کوشش بھی ناکام رہی۔ وہ اب مکمل طور پر تاریکی میں جا چکا تھا۔ اس نے 2 دن ہاسپٹل میں گزارے تھے۔ وہاں سے گاڑی میں گزرنے والے کسی جوڑے نے اسے گرتے دیکھا تھا اور وہیں سے اسے اٹھا کر ہاسپٹل لے آئے تھے۔ ڈاکٹرز کے مطابق وہ فوڈ پوائزننگ کا شکار ہوا تھا۔ وہ ہاسپٹل آنے کے چند گھنٹوں کے بعد ہوش میں آ گیا تھا اور وہاں سے چلے جانے کی خواہش رکھنے کے باوجود وہ جسمانی طور پر اپنے آپ کو اتنی بری حالت میں محسوس کر رہا تھا کہ وہاں سے نہیں جا سکا۔ اگلے دن شام تک اس کی حالت کچھ بہتر ہونے لگی، مگر ڈاکٹر کی ہدایت پر سالار نے وہ رات بھی وہیں گزاری۔ اتوار کو سپہر کے قریب وہ گھر آ گیا تھا اور گھر آتے ہی اس نے ٹور آپریٹر کے ساتھ طے پا جانے والا پروگرام چند دنوں کے لیے ملتوی کر دیا۔ اس سے پیر کو صبح نکلنا تھا۔ اس نے طے کیا تھا کہ جانے سے پہلے وہ ایک بار سینڈرا کو کال کرے گا، لیکن اب پروگرام کینسل کرنے کے ساتھ ساتھ اس نے اس کو یا اپنے کسی دوست کو کال کرنے کا ارادہ بھی ترک کر دیا۔ اپنے ہلکے پھلکے سینڈوچ کے ساتھ کافی کا 1 کپ پینے کے بعد اس نے سکون آور دوا لی اور سونے کے لیے چلا گیا۔ اگلے دن جب اس کی آنکھ کھلی اس وقت 11 بج رہے تھے۔ سالار کو نیند سے بیدار ہوتے ہی سر میں شدید درد کا احساس ہوا۔ اپنا ہاتھ بڑھا کر اس نے اپنا ماتھا تھاما اور جسم چھوا۔ اس کا ماتھا بہت زیادہ گرم تھا۔ کم آن، وہ بیزاری سے بڑبڑایا۔ پچھلے 2 دن کی بیماری کے بعد وہ اگلے 2 دن بستر پر پڑے ہوئے نہیں گزارنا چاہتا تھا اور اس وقت اسے اس کے آثار نظر آ رہے تھے۔ جوں توں بیڈ سے نکل کر وہ منہ ہاتھ دھوئے بغیر ایک بار پھر کچن میں آ گیا۔ کافی بننے کے لیے رکھ کر وہ آ کر آنسر فون پر ریکارڈ کال سننے لگا۔ چند کال ساتھ کی تھی جس نے پاکستان جانے سے پہلے اس سے ملنے کے لیے بار بار اسے رنگ کیا تھا، اور پھر آخری کال میں اس کے اس طرح غائب ہونے پر اسے اچھی خاصی سلوتیں سنائی تھی۔ سینڈرا کا اندازہ تھا کہ وہ اس سے ملے بغیر اسکیئنگ کے لیے چلا گیا تھا۔ یہی خیال سکندر اور کامران کا بھی تھا۔ انہوں نے بھی انہیں چند کالز کی تھی۔ چند کالز اس کے کچھ کلاس فیلوز کی تھی، وہ بھی چھٹیاں گزارنے کے لیے اپنے گھروں کو جانے سے پہلے کی گئی تھی۔ ہر ایک نے اسے تاکید کی تھی کہ وہ انہیں جوابی کال کرے۔ اگر اس نے پچھلے 2 دن اپارٹمنٹ پر گزارے ہوتے تو وہ یقیناً یہ کام کرتا، مگر اب وہ جانتا تھا کہ اب وہ سب واپس جا چکے ہوں گے۔ البتہ وہ سکندر، کامران اور سعد کو پاکستان میں کال کر سکتا تھا، مگر اس وقت وہ یہ کام کرنے کے موڈ میں نہیں تھا۔ کافی کے ایک مگ کے ساتھ 2 سلائس کھانے کے بعد اس نے گھر پر موجود چند میڈیسنز لی اور پھر دوبارہ بیڈ پر لیٹ گیا۔ اس کا خیال تھا کہ بخار کے لیے اتنا ہی کافی تھا اور شام تک وہ اگر مکمل طور پر نہیں تو کافی حد تک ٹھیک ہو چکا ہوگا۔ اس کا اندازہ بالکل غلط ثابت ہوا۔ شام کے وقت وہ میڈیسنز کے زیر اثر آنے والی نیند سے بیدار ہوا تو اس کا جسم بری طرح بخار میں پھنک رہا تھا۔ اس کی زبان اور ہونٹ خشک تھے اور اسے اپنا حلق کانٹوں سے بھرا ہوا محسوس ہو رہا تھا۔ پورے جسم کے ساتھ ساتھ اس کا سر بھی شدید درد کی گرفت میں تھا، اور شاید اس کے اس طرح بیدار ہونے کی وجہ یہ شدید بخار اور تکلیف ہی تھا۔ اس بار اوندھے منہ بیڈ پر لیٹتے ہوئے اس نے اپنے دونوں ہاتھ تکیے پر ماتھے کے نیچے رکھتے ہوئے ہاتھوں کے انگوٹھوں سے کن پٹیوں کو مسلتے ہوئے سر میں اٹھنے والے درد کی ٹیسوں کو کم کرنے کی کوشش کی، مگر وہ بری طرح ناکام رہا۔ چہرہ تکیے میں چھپائے وہ بے حس و حرکت پڑا رہا۔ تکلیف کو برداشت کرنے کی کوشش میں وہ کب دوبارہ نیند کے آغوش میں آ گیا اسے اندازہ نہیں ہوا۔ پھر جب اس کی آنکھ کھلی تو اس وقت کمرے میں مکمل اندھیرا تھا۔ رات ہو چکی تھی اور صرف کمرہ ہی نہیں پورا گھر تاریک تھا۔ وہ پہلے سے زیادہ تکلیف میں تھا۔ چند منٹوں تک بیڈ سے اٹھنے کی ناکام کوشش کرنے کے بعد وہ ایک بار پھر لیٹ گیا۔ ایک بار پھر اس نے اپنے ذہن کو تاریکی میں ڈوبتا محسوس کیا، مگر اس بار یہ نیند نہیں تھی، وہ غنودگی کی کسی درمیانی کیفیت میں سے گزر رہا تھا۔ وہ اب خود کو کراہتے ہوئے سن رہا تھا۔
मगर वो अपनी आवाज़ का गला नहीं ढूंढ पा रहा था। सेंट्रल हीटिंग होने के बावजूद उसे बेतहाशा सर्दी महसूस हो रही थी। उसका जिस्म बुरी तरह कांप रहा था और कंबल उसकी कपाहट को ख़त्म करने में नाकाम था। वो जिस्मानी तौर पर खुद उठकर कुछ भी पहनने या ओढ़ने के काबिल नहीं था। उसे अपने सीने और पेट में एक बार फिर दर्द महसूस होने लगा था। उसकी कराहों में अब शिद्दत आती जा रही थी। एक बार फिर मतली महसूस करने पर उसने उठने और तेज़ी से वॉशरूम जाने तक की कोशिश की, मगर वो अपनी कोशिश में कामयाब नहीं हुआ था। चंद लम्हों के लिए वो बेड पर उठकर बैठने में कामयाब हुआ और उससे पहले कि वो बेड से उतरने की कोशिश करता, उसे एक ज़ोर की उबकाई आई। पिछले 24 घंटों में अंदर रह जाने वाली थोड़ी बहुत खुराक भी बाहर आ गई थी। वो गशी के आलम में अपने कपड़ों और कंबल से बेनियाज नहीं था, मगर वो मुकम्मल तौर पर गंदगी से लुथेड़े हुए बेबस था। उसे अपना पूरा वजूद मफलूज महसूस हो रहा था। बेजान सी हालत में वो इसी तरह दोबारा बिस्तर पर लेट गया। उसे अपना दिल डूबता हुआ महसूस हो रहा था। वो इर्द गिर्द के माहौल से मुकम्मल तौर पर बेनियाज हो चुका था। गशी की कैफियत में कराहों के साथ उसके मुंह में जो कुछ आ रहा था वो बोलता जा रहा था। गशी का ये सिलसिला कितने घंटे जारी रहा था उसे याद नहीं। हाल बता उसे यही ज़रूर याद था कि उस कैफियत के दौरान उसे एक बार यूँ महसूस हुआ था कि जैसे वो मर रहा है। वो उसी वक्त ज़िंदगी में पहली बार बहुत से अजीब सा खौफ महसूस करने लगा था। वो किसी न किसी तरह फ़ोन तक पहुँचना चाहता था। वो किसी को बुलाना चाहता था, मगर वो बिस्तर से नीचे तक नहीं उतर सका। शदीद बुखार ने उसे मुकम्मल तौर पर मफलूज करके रख दिया था और फिर बिलाखिर वो खुद ही इस कैफियत से बाहर आ गया था। उस वक्त रात का पिछला पहर था जब वो उस ग़नूदगी से बाहर निकला था। आंखें खोलने पर उसने कमरे में वही तारीकी देखी थी, मगर उसका जिस्म अब पहले की तरह गर्म नहीं था। कपकपी मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो चुकी थी। उसके सर और जिस्म में होने वाला दर्द भी बहुत हल्का था। कमरे की छत को कुछ देर घूरने के बाद उसने लेटे लेटे अंधेरे में साइड लैम्प को ढूंढकर ऑन कर दिया। रोशनी ने कुछ देर के लिए उसकी आंखों को चुप कर बंद करने पर मजबूर कर दिया। उसने अपना हाथ बढ़ाकर आंखों के बंद पपोटों को छुआ। वो सूजे हुए थे, आंखों में चुभन हो रही थी। सूजे हुए पपोटों को बमुश्किल खुले रखे हुए उसने अब इर्द गिर्द की चीज़ों पर गौर करना शुरू किया और अपने साथ होने वाले तमाम वाक़यात को याद करने की कोशिश कर रहा था। हल्के हल्के जमाकों के साथ अब उसे सब कुछ याद आता जा रहा था। उसे बेख्तियार अपने आप से घिन आई। बेड पर बैठे बैठे उसने अपनी शर्ट के बटन खोलकर उसे उतार कर दूर फेंक दिया। फिर लड़खड़ाते हुए वो बेड से उतर गया और कंबल और बेडशीट भी खींचकर उसने बेड से उतारकर फर्श पर डाल दिए।